बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम बहन भाइयों को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज का जो अमल मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो ख़ास कर उन बहनों के लिए है जो अपने ससुराल में बहुत तकलीफ़ में ज़िंदगी गुजार रही हैं, जो सास नंदों की वजह से बहुत परेशान हैं, बहुत तकलीफ़ में हैं, दुख में ज़िंदगी गुजार रही हैं। उनके लिए एक ख़ास नायाब तोहफ़ा लेकर आई हूँ। और ये उन बहनों के लिए भी हैं जिनके शौहर जो हैं वो उनके साथ बेवफ़ाई करते हैं, उनको इज़्ज़त नहीं देते। तो ये बहुत ही आसान अमल है लेकिन बहुत ज़्यादा ज़ोर और असर अमल है। ये बेहद मुजर्रब अमल है। अमल की जो एहतियाती तदाबीर हैं वो वीडियो के एंड में मैं आपको बता दूंगी। एहतियाती तदाबीर लाजमी देखिए ताकि रिज्जत का इम्कान ना हो अमल में। तो अमल के लिए आपने सबसे पहले क्या करना है, अव्वल तो आपने ये करना है कि नमाज की पाबंदी करनी है। और दूसरी बात यह है कि आपने वक्त मुकर्ररा पर ही जो है इस अमल को शुरू करना है। रोज़ाना आपने क्या करना है, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है और दरमियान में 313 मरतबा आपने क्या पढ़ना है मैं आपको यहाँ लिख कर बता देती हूँ। आपने क्या पढ़ना है, याद रखिए कि आपने वक्त मुकर्ररा पर जो है करना है। रोज़ाना वक्त का जो है हमेशा तयन कर लीजिएगा। ये देख लीजिए, अव्वल आखिर दुरूद शरीफ, ग्यारह मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना है इसमें। और फिर उसके बाद आपने क्या पढ़ना है, या अतूफ़ु ज़ुल क़ुव्वतिल मतीन आतिफ़ अला क़ल्बी फ़ला बिन फ़ला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अब फ़ला बिन फ़ला में क्योंकि ये अमल ख़ासकर औरतों के लिए बता रही हूँ मैं कि औरत करेगी, तो औरत अगर अपने शौहर के लिए कर रही है तो वो यहाँ लिखेगी अपने शौहर का नाम और शौहर के नाम के साथ लिखेगी बिन, और बिन के बाद उसकी माँ का नाम। अब वो कैसे लिखना है मैं आपको बताती हूँ। वो फॉर सपोज़ अगर किसी के शौहर का नाम है असलम तो उसने ऐसा लिखना है कि अला क़ल्बी असलम बिन हव्वा। अगर उसकी माँ का नाम हव्वा है तो बिन हव्वा। और अगर औरत किसी औरत के लिए कर रही है और अगर उस औरत का नाम है अफरोज़
تو وہ اس طرح سے پڑھے گی کہ افروز بنت حوا، اگر اس کی ماں کا نام حوا ہے تو بنت حوا. میں یہاں لکھ بھی دیتی ہوں تاکہ آپ کو آسانی ہو جائے سمجھنے میں. یہ مرد کے لیے اور عورت کے لیے. یہ دیکھ لیں، مرد کے ساتھ جو نام اگر ماں کا لگے گا تو اسلم بن حوا، اور اگر عورت ہے تو افروز بنت حوا. ٹھیک ہے، اس کا نام یہاں پڑھنا ہے. جیسے یعطوف ذو القوۃ المتین عاطف علی قلبی اسلم بن حوا برحمتک یا ارحم الراحمین، یا افروز بنت حوا برحمتک یا ارحم الراحمین. 313 مرتبہ آپ نے یہ روزانہ پڑھنا ہے. ایک وقت خود مقرر کر لیں، مغرب کے بعد، عشاء کے بعد، ظہر کے بعد نہیں پڑھنا. بس یہ بات لکھ لیں آپ کے ظہر کے بعد آپ نے نہیں پڑھنا، مغرب کا یا عشاء کے بعد کا نماز کا جو بعد کا وقت ہوتا ہے وہ آپ مقرر کر لیں. بس اور دل میں جو ہے اس شخص کا تصور باندھ لینا ہے آپ نے. بس یہ آپ پڑھتے جائیں ایک رات سے ہی. جب آپ ایک رات پڑھیں گے اس کا اثر آپ دوسرے دن ہی دیکھ لیں گی انشاءاللہ. یہ اتنا طاقتور عمل ہے، تسخیر القلوب ہے یہ. بس یہ آپ نے کرنا ہے، اور احتیاط یہی کرنی ہے آپ نے کہ وقت مقرر کا خاص خیال رکھنا ہے. کیونکہ وقت مقرر کا خاص خیال کیوں رکھنا ہے، یہ بات میں آپ کو بار بار اس لیے کہتی ہوں کہ جیسے قرآن پاک کا ہر لفظ ہے، ہر حرف ہے نا، ہر حرف اور ہر لفظ کا موکل ہوتا ہے. تو موکل جو ہوتے ہیں جب ہم کچھ لفظ پڑھتے ہیں تو وہ بالکل حرکت میں آ جاتے ہیں، تو انہیں تکلیف نہ ہو. وقت مقرر کا اس لیے خیال رکھا جاتا ہے کہ انہیں تکلیف نہ ہو. تو بس آپ جو ہے یہ عمل کیجئے اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے. لیکن ایک بات اور میں آپ کو بتا دوں کہ یہ عمل صرف اور صرف جائز مقاصد کے لیے ہے. ماں بیٹے کے لیے کر سکتی ہے، باپ بیٹے کے لیے کر سکتا ہے، میاں بیوی کے لیے اور بیوی میاں کے لیے کر سکتی ہے، بہو اپنے گھر میں سکون کے لیے اور پیار محبت کے لیے، عزت پانے کے لیے ساس نندوں کے لیے کر سکتی ہے. اسی طرح سے ساس نندیں اپنی بہو کے ساتھ پیار و محبت کا رویہ اختیار کروانے کے لیے یہ کر سکتی ہیں. کسی بھی ناجائز کام کے لیے یہ ہرگز نہ کریں. پھر جو رجت کا امکان ہوگا تو اس کے ذمہ دار آپ لوگ خود ہیں. السلام علیکم.